बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तान कॉमन इंटरेस्ट। मैं हूं शेख अहमद फराज। आज की हमारी वीडियो, जैसे हम तसलसल में अपनी वीडियोस पहले बनाते जा रहे हैं, कभी रिएक्शन वीडियोस बना रहे हैं, कभी पॉलिटिकल अफेयर्स के ऊपर, कभी करंट अफेयर्स के ऊपर हम लोग बात कर रहे हैं। और मैंने अपने कमेंट्स में लिखा था कि आप कोई टॉपिक बताएं जिसके बारे में हम वीडियो बनाएं। अब मैं नहीं जानता कि ये मेरा ईमेल एड्रेस कैसे कुछ लोगों के पास पहुंचा, तो बराए मेहरबानी मेरी उनसे रिक्वेस्ट है कि ईमेल पर आप मुझे काइंडली कुछ भी मत भेजें। मैं कभी ईमेल पढ़ता हूं, कभी नहीं पढ़ता। सेकंड ये है कि आप अगर कमेंट बॉक्स में भी लिख देंगे तो आई विल रिप्लाई यू राइट अवे। उसमें कुछ लोगों ने कहा कि जी आप जो करंट सूरत हाल है पाकिस्तान की, जो इकोनॉमिक डिप्रेशन है, जिस किस्म के हालात व वाक़यात हैं, पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी है, और पाकिस्तान के अंदर एक हैजान की कैफियत सी रहनुमा है कि हैजान सी कैफियत है कि किसी को समझ ही नहीं आ पा रही कि हो क्या रहा है। हम जब न्यूज़ चैनल लगाते हैं, न्यूज़ चैनल वाले एक अपना नैरेटिव सेल कर रहे हैं। जब हम महंगाई को देखते हैं, जब हम अपनी परचेजिंग पावर को देखते हैं, तो हम डे बाय डे गिरते चले जा रहे हैं। प्रेस कॉन्फ्रेंस, फिर दूसरी प्रेस कॉन्फ्रेंस, इसका मुकाबला उससे, इस पार्टी का मुकाबला उस पार्टी से, यानी कि पार्टियां आपस में लड़ रही हैं, पॉलिटिकल पार्टीज आपस में बहस किए जा रही हैं। ना कोई महंगाई के ऊपर बात कर रहा है, ना कोई यहाँ पर इस टाइम जो पाकिस्तान के अंदर जो लोगों को प्रॉब्लम्स पेश आ रहे हैं। मेरे तो कुछ दोस्तों ने यहाँ तक मुझे बताया कि इस साल वो बकरा ईद पर कुर्बानी भी नहीं कर रहे, जो कि इंतहाई लम्हा फिक्रिया है। तो उन्होंने कहा जी कोई मोटिवेशनल किस्म की वीडियो होनी चाहिए। यार 2 मिनट और हो चुके हैं, अब इसको ज़रा फास्ट करते हैं। मोटिवेशन एक्चुअल में होता क्या है? मोटिवेशन होती है वो जो किसी की सक्सेस स्टोरी को जब आप सुनते हैं और सुनने के बाद आपको लगता है कि नहीं, इफ ही कैन डू इट तो हम भी कर सकते हैं। पर मेरे नज़दीक मोटिवेशन स्टोरीज डिफरेंट होती हैं। मेरे नज़दीक मोटिवेशन स्टोरीज ऐसे होती हैं कि अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन पे तवक्कुल किया जाए, मालिक पाक परवरदिगार के ऊपर आप डिपेंड करें और मालिक पाक परवरदिगार की दी हुई गाइडलाइंस के अंदर आप अपनी ज़िंदगी गुजारें, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन आपके लिए रास्ते आसान कर देता है। तो मैं ज़्यादा कोई इस्लामिक स्कॉलर तो हूँ नहीं, और वैसे भी मैं इस्लामिक डिस्कशन सोशल मीडिया के पोडियम पे डिस्कस करने से इंतहाई एहतियात करता हूँ, क्योंकि लोग जज्बाती हो जाते हैं ज़्यादा। तो जितने भी लोग डिप्रेशन में हैं, जितने भी लोग परेशानी में हैं, आज उनको एक किस्सा सुनाते हैं सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम का। शायद इस किस्से को आप लोगों ने पहले भी सुना होगा, यकीनन आप लोगों ने सुना होगा, लेकिन अगर मेरे अंदाज से शायद अगर आप इसको, जैसे मैं इसको परसीव करता हूँ, जैसे मैं इसको देखता हूँ, वैसे देखेंगे तो शायद आपको चीज़ें मज़ीद शायद आपकी हेल्प हो डिप्रेशन से बाहर निकलने में। होता यूं है कि फ़िरौन वक्त था, उसको कहा जाता है कि जी किसी मर्द जो मेल है, मेल बेबी को पैदा नहीं होने देना, बिकॉज वो बेबी तुम्हें डिस्ट्रॉय कर देगा बड़ा होके। तो जाहिर बात है, जो फ़िरौन है या जो भी आज के फ़िरौन है या जो भी इर्द गिर्द के हमारे लोग हैं, इन सबको लालच होती है इक़्तिदार की, पावर की। मिसाल के तौर पे जैसे आप और हम हैं, हमारे लिए यही बहुत बड़ी इंसल्ट है कोई हमें कह दे खड़ा हो जाओ। हमारे लिए यही बहुत बड़ी इंसल्ट है कि शायद कोई हमें किसी से पैसे मांगने पड़ जाए। हमारे लिए यही बहुत बड़ी इंसल्ट है कि हमें अपने हालात किसी को बताने पड़ जाए। लेकिन जो पावर हंगर जिसके अंदर होती है, उसके लिए ये सब कुछ माने नहीं रखता। उसके लिए माने रखता है सिर्फ और सिर्फ एक कि उसका इक़्तिदार हर हाल में कायम रहे, उसकी जो स्ट्रेंथ है वो कायम रहे। अब इसमें मोटिवेशन कहाँ से आई? इसमें मोटिवेशन मोटिवेशन का पहलू क्या है कि सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम जब आपकी पैदाइश हुई, कुरान मजीद में भी आता है कि रब्बुल आलमीन ने हुक्म फरमाया उनकी वालिदा मोहतरमा को कि इनको एक बकेट में एक
जो झूला सा टाइप होता है उसमें डाल के पानी में छोड़ दें और अल्लाह के सुपुर्द कर दें। अब एक माँ है, कलेजा है, कलेजे पे हाथ पड़ता है, जाहिर बात है फिक्र होती है, पर हुक्म बारी ताला है। तो उन्होंने ऐसा कर दिया क्योंकि फिरौन ने हुक्म दिया था कि जितने भी बच्चे पैदा हों, जितने भी मर्द पैदा हों, उनको मार दो। उसको ये खौफ था कि ये बड़े होकर उसके खिलाफ बोलेंगे। सिर्फ उस खौफ से बचने के लिए कि वो उसके खिलाफ बोलेंगे, उसने सबको मार देने का हुक्म। उसने कहा सबको मार दो। और जो तंत्रियों मंत्रियों की बात सुनता था, जादूगरों की। तो फिरौन साहब ने जब ये कर दिया तो वो जो बच्चा था सैयदना मूसा अलैहि सलाम, वो फिरौन के घर आ गए। वो पानी का भाव जो था वो फिरौन के घर से गुजरता था, तो फिरौन के घर आ गए। तो फिरौन की जो बीवी थी, उन्होंने उस बच्चे को उठा लिया और उनकी परवरिश कर दी। परवरिश के भी काफ़ी सारे वाक़यात हैं, मैं बहुत डिटेल में नहीं जाना चाहता। क्या हुआ, कैसे हुआ, कब हुआ, वो किसी और दिन डिस्कस करेंगे। तो उसके बाद क्या हुआ कि सैयदना मूसा अलैहि सलाम ने फ़िरौन वक्त को चैलेंज कर दिया। जैसे वो अरशद शरीफ साहब, अब पॉलिटिकल इस्तिलाह नहीं है, ये एक इंटेलेक्चुअल इस्तिलाह है। अरशद शरीफ साहब एक बात बोलते थे, तुम हो फिरौन तो मूसा भी ज़रूर आएगा। तो हम यहाँ उनके हिसाब से पॉलिटिकल इस्तिलाह में फ़िरौन जो भी था, हम यहाँ फ़िरौन मुसीबतों को ले लेते हैं कि अगर मुसीबतें हैं तो आसानियाँ भी आएंगी। सैयदना मूसा अलैहि सलाम ने जब इसका ऐलान कर दिया तो हम लोगों को उन्होंने कन्विंस किया इस बात के ऊपर कि अल्लाह ताला रब्बुल आलमीन की तरफ से जो मालिक हकीकी है, उसमें एक लंबा किस्सा है कि सैयदना मूसा अलैहि सलाम का आसा मिला, फिर वो दरबार में गए, वहाँ पर एक मुनाजरा सा हुआ। फिरौन के जो जादूगर थे उन्होंने बोला कि जो कुछ हम कर रहे हैं वो तो शोबदाबाजी है, लेकिन जो ये कर रहे हैं ये अमर बिन अल्लाह है, ये अल्लाह की तरफ से हो रहा है। तो यकीनन ये जिसकी इबादत करता है, हम भी उसकी इबादत करने की ख्वाहिश रखते हैं, क्योंकि इंसान चाहता है कि वो ताकतवर से ताकतवर, मैं तो यही चाहता हूँ कि ताकतवर से ताकतवर जो हो, मैं उसकी इबादत करूँ, अल्लाह रब्बुल आलमीन की। मतलब एक खुदा जो होता है ना, रब का एक डेकोरम होता है, मयार होता है। बात मानो, हुक्म देता है, ऑर्डर देता है, नहीं मानो पनिश करता है, पनिश देने का इख्तियार रखता है, माफ करने का इख्तियार रखता है, खजाने देने का इख्तियार रखता है, मुश्किल हालात को ख़त्म करने का इख्तियार रखता है। रज़ाक है, वहाब है, वकील है, फतह है, कहार है, जब्बार है। और अक्सर मैं एक आयत बोलता हूँ, वमकरू वमकर अल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन। काउंटर स्ट्रेटजी भी बनाता है, तभी तो अल्लाह है, तभी तो वो खुदा बारी ताला है, तभी तो वो रब्बुल आलमीन है, तभी तो वो मालिक है कुल कायनात है, तभी तो वो कुन फयकून का मालिक है। तो आपकी और जो हमारी जो परेशानियां हैं वो कुछ भी नहीं है। तसव्वुर कीजिए, सैयदना मूसा अलैहि सलाम ने तमाम मराहिल से गुजरने के बाद एक जम्मे गफीर को लिया अपने साथ, और जम्मे गफीर को लेके जब फिरौन की पूरा लश्कर और फौज उनके पीछे आन पड़ी। मेरी बहुत फेवरेट मेरी आयत है ये, मैं कुरान पाक की आयत, कुछ आयत हैं जो मुझे बहुत पसंद है, बहुत बहुत डीप है वो आयतें। वो पूरा लश्कर अपने जाहो जलाल के साथ उनके पीछे आ गया। तो सैयदना मूसा अलैहि सलाम को हुक्म बारी ताला था कि इस तरफ भाग पड़ो, वो आप चल पड़े। वो जब जा रहे थे तो आप सामने दरिया आ गया, समुंदर आ गया, हमारे सामने मुश्किलात का अंबार है, ख़त्म होने का नामो निशान नहीं लेती। मेरे अच्छे दोस्त हैं, बड़े बड़े रीजनेबल लोग हैं, बड़े बड़े सफ़ेद पोश लोग हैं, वो परेशान हैं, मुश्किलात आ गई, वो समुंदर आ गया, वो दरिया आ गया। तो लोगों ने कहा कि हाय मूसा, तुमने हमें मरवा दिया, कि हाकिम वक्त से लड़वा दिया,
اور پیچھے فوجیں بھی آ گئی ہیں جو ہم کو مار دیں گی، اور تم نے ہمیں اس مقام پہ لا کھڑا کر دیا کہ جہاں پہ پوائنٹ آف نو ریٹرن آ گیا. ہم اکثر یہ اصطلاح یوز کرتے ہیں کہ آج کل جی فلانی پارٹی، فلانی باتی، فلانی جگہ، فلانا ملک، فلاں پاکستان پوائنٹ آف نو ریٹرن پہ آ چکا ہوا، ہماری اکانومی پوائنٹ آف نو ریٹرن پہ آ چکی ہوئی ہے، ہمارے جو سورس آف انکم ہے وہ پوائنٹ آف نو ریٹرن پہ آ چکا ہوا، اب اس سے آگے ہم اس کو نہیں بڑھا سکتے، اب یہ اسٹک ہو چکا ہوا. اس وقت سیدنا موسیٰ علیہ السلام نے جو بات کی وہ بات بہت اہم ہے. ایکچوئل میں وہ بات، وہ قرآن پاک کی آیت، اگر آپ لوگ وہ سمجھیں تو شاید آپ کو کسی موٹیویشنل اسپیکر جو آپ کو صرف منی اورینٹڈ آپ کو موٹیویشنز دیتا ہے، شاید آپ کو ضرورت نہیں پڑے گی. اس میں سیدنا موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کلا ان معی ربی سیہدین. جب لوگوں نے بولا جی ہم پھنس گئے ہیں، فوجیں پیچھے سے آ رہی ہیں، ہمیں مارنے جا رہے ہیں، موسیٰ کہاں پھنسوا دیا؟ نہ آگے کوئی راستہ ہے، آگے جائیں تو موت دریا، پیچھے جائیں تو فوج موت، یہ بتاؤ کہاں آگے کھڑے ہو گئے؟ تو انہوں نے بولا کلا، نہیں، ہو ہی نہیں سکتا، کلا ان معی ربی سیہدین، میرا رب مجھے سیدھا راستہ دکھائے گا. ان کا یہ کہنا تھا، ان کا یہ اعتبار کرنا تھا. وہ ایک فارسی کا شعر ہے، فارسی میری اتنی اچھی نہیں ہے. اصل یقین یقین گرشود کار تو از ہفت فلف بگزرت، کہ آپ کو اگر یقین کے اوپر اپنے یقین محکم ہے تو آپ کا یقین محکم آپ کو 7ویں آسمان تک لے جاتا ہے. تو یہ مالی مشکلات، ڈپریشن، انزائٹی، سٹریس، یہ سب ریئل ہے، اس بات میں کچھ جھوٹ نہیں ہے. پر خدا کی قسم قرآن پاک میں لکھا ہوا ایک ایک لفظ وہ بھی ریئل ہے. رب باری تعالیٰ کی عزت کی قسم، تمام انبیاء کرام اس سے زیادہ مشکلات سے گزرے ہیں. ان کو تو خدا باری تعالیٰ نے بہت زیادہ آزمایا. ہم تو عوام ہیں، ہم تو مطلب میں تو بولوں نا، ہم تو ایک ولی بننے کے بھی قابل نہیں ہے. 5 وقت نماز ہم سے پوری ادا نہیں ہوتی. لیکن اللہ رب العالمین نے ہمیں اس طرح کی مشکلات سے آزمایا بھی نہیں ہے. تو اگر آپ کے اور ہمارے بیچ میں یا ہمارے ارد گرد کچھ فائنینشیل ایشوز لوگوں کے نظر آ رہے ہیں، کچھ زیادہ نہیں کر سکتے، تو ان کے ڈپریشن میں کمی لے کے آئیں. ہر بندہ ایک ہی سوال پوچھا، ڈپریشن، سٹریس، یہ ایک ریئل چیز ہے، اٹس ریئل، یہ جھوٹ نہیں ہے. لوگ انزائٹی کے پیشنٹس ہوتے ہیں، یہ ریالٹی ہے، یہ جھوٹ نہیں ہے. پر یاد رکھیے بچانے والا بھی ریئل ہے. کم و بیش 1,24,000 انبیاء اکرام اور اربوں لوگ جن کو خدا باری تعالیٰ نے نہ جانے کس مشکل حالات سے بچایا. سیدنا یوسف علیہ السلام کنویں سے نکال لیا. تصور کیجئے اللہ رب العالمین کیسے انسانوں کے لیے آگے بڑھتا ہے. تو اپنی لائف کے اندر اسلام، بلکہ ایک واقعہ اسی سے میں ایک واقعہ سناتا ہوں. واقعہ گو کہ تھوڑا سا میرے اگینسٹ جاتا ہے، لیکن ایک اچھا واقعہ ہے تو میں چاہوں گا میں آپ سے شیئر کروں. میں امریکہ میں تھا، ٹیکسس میں، رمضان کا مہینہ تھا. انفارچونیٹلی میرا روزہ نہیں تھا، تو میں کیونکہ وہاں پہ میری جاب بہت ہارڈ تھی تو میں نے روزہ چھوڑ دیا کسی وجہ سے. تو میں ساتھ چپس کھا رہا تھا. تو اتنے میں ایک گورا آیا، میں نہیں جانتا وہ کون ہے، میں آج تک اس کا احسان مند ہوں، اس کی ان باتوں کا احسان مند ہوں. تو اس نے مجھے پوچھا آرنٹ یو مسلم، کیا آپ مسلمان نہیں ہو؟ میں نے اسے بولا یس الحمدللہ، جی شکر الحمدللہ میں مسلمان ہوں. اس نے پھر آگے سے مجھے بولا وائی آرنٹ یو فاسٹنگ، کہ تم روزہ کیوں، پھر تمہارا روزہ کیوں نہیں ہے؟ میں اسے بولا بیکاز I had a lot of work to do and I'm tired due to certain reasons. میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، میں ٹھیک نہیں ہوں، یا میں کسی وجہ سے نہیں رکھ پایا. تو اس نے بولا ڈو یو نو a single
person on the planet who says کہ میں بیسٹ میراتھن رنر ہوں اور وہ ڈیلی رننگ نہیں کرتا. یعنی کہ دنیا کا کوئی ایک ایسا شخص بتا دو جو بولے کہ وہ ایک اچھا اسپورٹس مین ہے, ایک اچھا میراتھن رنر ہے, ایک اچھا کرکٹر ہے, ایک اچھا پلیئر ہے, سنوکر کھیلتا ہے, جو بھی کرتا ہے, اور وہ روزانہ اس کی پریکٹس نہیں کرتا. اس نے کہا اگر تم فاسٹ جو ہے, نماز جو ہے, سچ جو ہے, اگر تم بینگ اے مسلم ان چیزوں کی پریکٹس نہیں کرو گے, then how can you call yourself that you are a Muslim? اس نے مجھے کافر کا ہونے کا فتویٰ نہیں دیا. لوگ یہ سمجھ رہے تھے کہ اس نے مجھے فتویٰ دے دیا کہ میں کافر ہو گیا ہوں. اس نے یہ فتویٰ نہیں دیا. اس نے مجھے احساس دلایا کہ مجھے روز اپنے ایمان کا تحفظ کرنے کے لیے روزانہ کچھ نہ کچھ کرنا ہے. ٹھیک اسی طرح سے اپنے انزائٹی, اپنی سٹریس, اپنے ڈپریشن کو دور کرنے کے لیے ہمیں روزانہ قرآن مجید سے ہیلپ لینی چاہیے. روزانہ اپنے ارد گرد کے ماحول سے ہمیں پازیٹیوٹی لینی چاہیے. بعض اوقات کسی کی ہیلپ کر کے بھی انزائٹی ختم ہو جاتی ہے. بعض اوقات آپ جب کسی کے لیے مشعل راہ بنتے ہیں تب بھی انزائٹی ختم ہو جاتی ہے. اور یہ مشکل وقت انشاءاللہ گزر جائے گا. لیکن بینگ اے نیشن آپ لوگ یاد رکھیے گا کہ اس مشکل وقت میں آپ کس کی وجہ سے رہے. ایز اے قوم آپ لوگ یاد رکھیے گا, تب آپ کی تقدیر بدلے گی. اپنے ارد گرد موجود تمام لوگوں کا, اپنی خوشیوں کا اتنا بابرکت دن ہے آج کا. عید قرباں پہ ارد گرد سفید پوش لوگوں کا لازمی خیال رکھیے گا. پاکستان تا قیامت زندہ باد. اور اس بار ہم اپنے ویلاگ کا اختتام کریں گے اس قرآنی آیت کے ساتھ کہ کلا ان معی ربی سیہدین, کہ نہیں ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ میرا رب مجھے سیدھا راستہ نہ دکھائے. اس پر بلیو کیجئے, انشاءاللہ رب العالمین کامیابی آپ قدم چومے گی. آپ کی دعاؤں میں اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا. اجازت دیں شیخ احمد فراز کو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.